अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम उन 4 आसमानी किताबों के बारे में जानेंगे। अल्लाह ताला ने बहुत सी छोटी बड़ी किताबें आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम की मारिफत बहुत से पैगंबरों पर उतारे ताकि वो अपनी अपनी उम्मतों को दीन की बातें सुनाएं। उनमें से 4 किताबें बहुत मशहूर हैं। 1. हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तौरीत। 2. हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़बूर। 3. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इंजील। और आखिरी किताब कुरान मजीद हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली है और कुरान मजीद आखिरी किताब है। अब कोई किताब आसमान से ना आएगी, क़यामत तक कुरान ही का हुक्म चलता रहेगा। दूसरी किताबों का गुमराह लोगों ने बहुत कुछ बदल डाला, मगर कुरान मजीद की निगहबानी का अल्लाह ताला ने वादा किया है, इसको कोई नहीं बदल सकता। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन जिन मुसलमानों ने देखा है उनको सहाबी कहते हैं। उनकी बड़ी बड़ी बुजुर्गियाँ आई हैं, उन सब से मोहब्बत और अच्छा गुमान रखना चाहिए। अगर उनके आपस में कोई लड़ाई झगड़ा सुनने में आया तो उसको भूल चूक समझें, उनकी कोई बुराई ना करें। उन सब में सबसे बढ़कर 4 सहाबी हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ये पैगंबर के बाद उनकी जगह बैठे और दीन का बंदोबस्त किया, इसलिए ये अव्वल खलीफा कहलाते हैं। तमाम उम्मत में ये सबसे बेहतरीन है। इनके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु ये दूसरे खलीफा हैं। इनके बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु ये तीसरे खलीफा हैं। इनके बाद हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु ये चौथे खलीफा हैं। सहाबी का इतना बड़ा रुतबा है कि बड़े से बड़े वली भी अदना दर्जे के सहाबी के बराबर मर्तबे में नहीं पहुंच सकता। पैगंबर की औलाद और बीवियां सब ताज़ीम के लायक हैं और औलाद में से सबसे बड़ा रुतबा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा का है और बीवियों में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा का और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा का। ईमान जब दुरुस्त होता है कि अल्लाह और रसूल के सब बातों में सच्चा समझें और उन सबको मान लें। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी बात में शक करना या उसको झुटलाना या उसमें ऐब निकालना या उसके साथ मजाक उड़ाना, सब बातों से ईमान जाता रहता है। कुरान और हदीस के खुले खुले मतलब को ना मानना और ऊंच नीच करके अपने मतलब बनाने का मानना बददीनी की बात है। गुनाह को हलाल समझने से ईमान जाता रहता है। गुनाह चाहे जितना बड़ा हो, जब तक उसको बुरा समझता रहे ईमान नहीं जाता, अलबत्ता कमज़ोर हो जाता है। अल्लाह ताला से निदार हो जाना, ना उम्मीद हो जाना कुफ्र है। किसी से गैब की बातें पूछना और उसका यकीन कर लेना कुफ्र है। गैब का हाल सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता, अलबत्ता नबियों को वही से और वलियों को कश्फ और इल्हम से और आम लोगों को निशानियों से बाज़ बातें मालूम भी हो जाती हैं। किसी का नाम लेकर काफिर कहना या लानत करना बड़ा गुनाह है। हाँ, यूँ कह सकते हैं कि जालिमों पर लानत, झूठों पर लानत, मगर जिनका नाम लेकर अल्लाह और रसूल ने लानत की है या उनके काफिर होने की खबर दी है, जब आदमी मर जाता है अगर गाड़ा जाएगा तो गाड़ने के बाद, और अगर ना गाड़ा जाए तो जिस हाल में हो उसके पास 2 फरिश्ते, जिनमें से एक को मुनकर दूसरे को नकीर कहते हैं, आकर पूछते हैं कि तेरा परवदिगार कौन है, तेरा दीन क्या है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछते हैं कि ये कौन है। अगर मुर्दा ईमानदार हुआ तो ठीक ठीक जवाब देता है, फिर उसके लिए सब तरह का चैन है। जन्नत की तरफ खिड़की खोल देते हैं जिससे ठंडी ठंडी हवा और खुशबू आती रहती है और वो मज़े में पड़कर सो रहता है। और अगर मुर्दा ईमानदार ना हुआ तो वो सब बातों में यही कहता है कि मुझे कुछ खबर नहीं, फिर उस पर बड़ी सख्ती और अज़ाब क़यामत तक होता रहता है। और बास को अल्लाह ताला इस इम्तिहान से माफ़ कर देता है, मगर ये सब बातें मुर्दे को मालूम होती हैं, हम लोग नहीं देख सकते हैं। जैसे सोता आदमी ख्वाब में सब कुछ देखता है और जागता आदमी उसके पास बेखबर बैठा रहता है। मरने के बाद हर दिन सुबह और शाम के वक्त मुर्दे को जो ठिकाना है वो दिखलाया जाता है। जन्नती को जन्नत दिखलाकर खुशखबरी देते हैं और दोज़खी को दोज़ख दिखलाकर और हसरत बढ़ा देते हैं। मुर्दे के लिए दुआ करने से, कुछ खैर खैरात देकर बख्शने से उसको सवाब पहुंचता है और उससे उसको बड़ा फ़ायदा होता है।
اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے نشانیاں قیامت کی بتائی ہیں سب ضرور ہونے والی ہیں۔ امام مہدی رضی اللہ عنہ ظاہر ہوں گے اور خوب انصاف کا بادشاہی کریں گے۔ کانا دجال نکلے گا اور دنیا میں بہت فساد مچائے گا۔ اس کے مار ڈالنے کے واسطے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر سے اتریں گے اور اس کو مار ڈالیں گے۔ یاجوج ماجوج بڑے زبردست لوگ ہیں، وہ تمام زمین پر پھیل پڑیں گے اور بڑا ادھام مچا دیں گے۔ پھر خدا کے قہر سے ہلاک ہوں گے۔ ایک عجیب طرح کا جانور زمین سے نکلے گا اور آدمیوں سے باتیں کرے گا۔ مغرب کی طرف سے آفتاب نکلے گا، قرآن مجید اٹھا جائے گا اور تھوڑے دنوں میں سارے مسلمان مر جائیں گے اور تمام دنیا کافروں سے بھر جائے گی، اور ان کے سوائے اور بہت سی باتیں ہوں گی۔ جب ساری نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو قیامت کا سامان شروع ہوگا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام خدا کے حکم سے سور پھونکیں گے۔ یہ سور ایک بہت بڑی چیز سینگ کی شکل پر ہے۔ اس سور کے پھونکنے سے تمام زمین و آسمان پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، تمام مخلوقات مر جائیں گی، اور جو مر چکے ہیں ان کی روحیں بے ہوش ہو جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کو جن کا بچانا منظور ہے وہ اپنے حال پر رہیں گے۔ ایک مدت اسی کیفیت پر گزر جائیں گی۔ پھر جب اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا کہ تمام عالم پھر پیدا ہو جائے تو دوسری بار پھر سور پھونکا جائے گا، اسے پھر سارا عالم پیدا ہو جائے گا، مردے زندہ ہو جائیں گے، اور قیامت کے میدان میں سب اکٹھے ہوں گے، اور وہاں کی تکلیفیں سے گھبرا کر سب پیغمبروں کے پاس سفارش کرنے جائیں گے۔ آخر ہمارے پیغمبر سفارش کریں گے، ترازو کھڑی کی جائے گی، بھلے برے اعمال تولے جائیں گے، ان کا حساب ہوگا۔ بعض بے حساب جنت میں جائیں گے، نیکوں کا نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں اور بدوں کا بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو حوض کوثر کا پانی پلائیں گے، جو دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ پل صراط پر چلنا ہوگا، جو نیک لوگ ہیں وہ اس سے پار ہو کر بہشت میں پہنچ جائیں گے، جو بد ہیں وہ اس پر سے دوزخ میں گر پڑیں گے۔ دوزخ پیدا ہو چکی ہے، اس میں سانپ اور بچھو اور طرح طرح کے عذاب ہے۔ دوزخیوں میں سے جن میں ذرا بھی ایمان ہوگا وہ اپنے اعمال کی سزا بھگت کر پیغمبروں اور بزرگوں کی سفارش سے نکل کر بہشت میں داخل ہوں گے، کتنے ہی بڑے گناہ کیوں نہ ہو۔ اور جو کافر اور مشرک ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، ان کو موت بھی نہ آئے گی۔ بہشت بھی پیدا ہو چکی ہے اور اس میں طرح طرح کے چین اور نعمتیں ہیں۔ بہشتیوں کو کسی طرح کا ڈر اور غم نہ ہوگا، اور اس میں ہمیشہ رہیں گے، نہ اس سے نکالیں گے اور نہ وہاں مریں گے۔ اللہ کو اختیار ہے کہ چھوٹے گناہ پر سزا دے دیں یا بڑے گناہ کو اپنی مہربانی سے معاف کر دیں اور اس پر بالکل سزا نہ دیں۔ شرک اور کفر کا گناہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتا، اور اس کے سوا اور گناہ جس کو چاہے گا اپنی مہربانی سے معاف کر دے گا۔ جن لوگوں کے نام لے کر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بہشتی ہونا بتلا دیا ہے، ان کے سوا کسی اور کے بہشتی ہونے کے یقینی حکم نہیں لگا سکتے۔ البتہ اچھی نشانیاں دیکھ کر اچھا گمان رکھنا اور اس کی رحمت سے امید رکھنا ضروری ہے۔ بہشت میں سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے، جو بہشتیوں کو نصیب ہوگا۔ اس کی لذت میں تمام نعمتیں ہنچ معلوم ہوگی۔ دنیا میں جاگتے ہوئے اللہ کو ان آنکھوں سے کسی نے نہیں دیکھا اور نہ کوئی دیکھ سکتا ہے۔ عمر بھر کوئی کیسا ہی بھلا برا ہو، مگر اس حالات پر خاتمہ ہوتا ہے، اسی کے موافق اس کو اچھا برا بدلہ ملتا ہے۔ آدمی عمر بھر میں جب کبھی توبہ کرے یا مسلمان کو اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہے، البتہ مرتے وقت جب دم ٹوٹنے لگیں اور عذاب کے فرشتے دکھائی دینے لگیں، اس وقت نہ توبہ قبول ہوتی ہے اور نہ ایمان۔ امید کرتے ہوں اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو آنے تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔